अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुहेल अफरीदी ने कल पूरा दिन एक मुनज़्ज़म रैली की सूरत में खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के दरमियान गुजारा। मुख्तलिफ शहरों से गुजरते हुए जब वो मर्दान पहुंचे तो मुख्तलिफ मकामात के ऊपर जिस गैर मामूली अंदाज में इनका इस्तकबाल हुआ, जिस कदर अवाम में जोश और जज्बा था, वो खुद इस बात का इजहार था कि अवामी सतह के ऊपर इस दौरे को किस कदर संजीदगी से लिया जा रहा है, स्ट्रीट मूवमेंट किस कदर कामयाबी की तरफ बढ़ती जा रही है। और फिर मर्दान में पाकिस्तान चौक के ऊपर सुहेल अफरीदी का आखिरी खिताब हुआ। इसके साथ कल की ये पूरी पब्लिक मोबिलाइजेशन अपने इख्तिताम को पहुंची। अब अगर आप वहां के विजुअल्स देखें तो एक बात बिल्कुल वाज़िया हो जाती है कि मर्दान और नौशहरा जैसे शहरों में आम तौर पर रात गए तक अवामी ज़िंदगी मुतहर्रक नहीं होती। लोग वहां पर रात को बाहर नहीं निकलते। ये लाहौर या कराची नहीं है जहां रात 12 बजे तक मामलाते ज़िंदगी चलती रहती है। लोग सड़कों पर रहते हैं। इन इलाकों में रात को लोग घरों से नहीं निकलते। हज़ारा में भी यही मंजर देख चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद सर्द मौसम में सिर्फ सुहेल अफरीदी की एक झलक देखने और इनकी बात सुनने के लिए लोगों की बहुत बड़ी तादाद रात गए तक सड़कों पर मौजूद रही। और यही वो बुनियादी नुक्ता है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अपने खिताब में सुहेल अफरीदी ना सिर्फ अवाम का शुक्रिया अदा करते हैं, बल्कि बाद में इसी तसलसल में उन्होंने रात 1:45 बजे एक ट्वीट भी किया, जिसमें उन्होंने पेशावर, नौशहरा और ख़ास तौर पर मर्दान की अवाम का शुक्रिया अदा किया। शुक्रिया अदा करते हुए वो कहते हैं कि लोगों ने 8-8 घंटे तक सड़कों पर इंतज़ार किया, इनका शुक्रिया। और ये भी कहा कि इस बार किसी गलती या किसी आराम की कोई गुंजाइश नहीं है। इनके इस पैगाम से साफ ज़ाहिर होता है कि वो इस अवामी जोश व जुनून को एक बड़ी सियासी काल से जोड़ रहे हैं। और इनका तासुर यही है कि इस बार इमरान खान की कॉल पर मुकम्मल तैयारी के साथ लब्बैक कहा जाएगा। इसी तनाज़र में जुनैद अकबर की जानब से भी पेशावर रीजन स्ट्रीट मूवमेंट की आवाम का शुक्रिया अदा किया गया और ये बात दोहराई गई कि अवाम का एतमाद ही असल ताकत और सरमाया है। मर्दान में खिताब के दौरान सुहेल अफरीदी ने कहा कि इनके कायद इमरान खान और इनकी अहलिया के खिलाफ घटिया और बेबुनियाद मुकदमात कायम किए गए हैं और कहा कि अभी भी वक्त है कि जुल्म और जबर का ये सिलसिला बंद किया जाए। उन्होंने ये ऐलान किया कि जुमेरात को वो अडयाला जेल जाएंगे और ये वादिया किया कि मुज़ाकरात या एहतजाज का हतमी फैसला तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान करेगी। ताहम इनके खिताब का सबसे सख्त और तवज्जो तलब जो हिस्सा था, जहां उन्होंने ताकतवर हलकों को मुखातब करते हुए कहा कि अभी भी मुज़ाकरात या एहतजाज दोनों रास्ते मौजूद हैं, लेकिन अगर जेल से एहतजाज की कॉल आई तो फिर किसी को सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। इसके बाद उन्होंने अवाम से मुखातब होकर कहा कि जब लोग कई किलोमीटर तक इनकी गाड़ी के साथ दौड़ रहे थे तो यूं लगता है कि अब किसी के भागने का वक्त आ गया है। मजमूई तौर पर अगर सुहेल अफरीदी और मीना खान अफरीदी की गुफ्तगू इनको देखा जाए तो वो गैर मामूली हद तक पुरएतमाद दिखाई देते हैं और ये एतमाद शायद इसी अवामी हमायत से जन्म ले रहा है जो इन्हें मुख्तलिफ शहरों में नज़र आ रही है। मर्दान के कॉलेज रोड पर इसी तरह का इस्तकबाल देखने में आया। इसी दौरान सुहेल अफरीदी ने बोर्ड ऑफ पीस के मामले के ऊपर भी बात की और कहा कि अगर इमरान खान मौजूद होते तो वो कभी भी इस किस्म का सौदा ना करते। दस्तखत कहाँ हुए और फैसले किस सतह के ऊपर किए गए, ये सवालात बार बार उठाए गए, जिससे वाज़िया होता है कि तहरीक इंसाफ इस मामले को आइंदा भी उठाती रहेगी, क्योंकि हालिया ब्रीफिंग में DG ISPR की जानब से उनकी तरफ से ये कहा गया है कि ये हुकूमत का इस्तेहकाक है और दूसरी जानब राना सनाउल्लाह ने यह दावा किया है कि ये सब काबीना की तौसीह से हुआ है, यानी काबीना की मंजूरी से ये फैसला किया गया है। हालांकि काबीना का आखिरी इजलास कब हुआ और इसका एजेंडा क्या था, ये सब कौम को नहीं बताया गया, कौम के सामने नहीं लाया गया, क्योंकि एजेंडे में बोर्ड ऑफ पीस का मामला मौजूद ही नहीं था। इसीलिए शुकूक व शुबात जन्म ले रहे हैं और ये तासुर पैदा हो रहा है कि शायद एस्टेब्लिशमेंट फेस सेविंग की कोशिश कर रही है। शफी जान ने भी रात के शो में ये बताया था कि पेशावर से मर्दान का सफ़र जो है वो 1 घंटे का है, जो कई घंटों में तय हुआ, क्योंकि लोग बड़ी तादाद में सुहेल अफरीदी को देखने और सुनने के लिए निकल आए थे।
یہ سب کچھ اس وقت ہوتا ہے جب سیاست عوامی سطح کے اوپر کی جائے اور عوام کی زبان میں بات کی جائے۔ آج کا دن اسی لیے بھی اہم ہے کیونکہ سہیل افریدی مردان کے بعد واپس نہیں لوٹے، بلکہ آج ان کی اگلی منزل سوات ہے، جہاں اسٹریٹ موومنٹ کا انعقاد ہو رہا ہے۔ لوگ بڑی تعداد میں سوات میں بھی نکلے ہیں۔ ابھی میں آپ کو کچھ مناظر سوات کے دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، آپ دیکھتے جائیں یہ مناظر سوات کے ہیں۔ کس قدر عوام سہیل افریدی سے محبت کرتی ہے، عمران خان سے محبت کرتی ہے، عمران خان کی ایک کال کے اوپر لبیک کہتی ہے۔ یہ سوات منگورا کے مناظر ہیں جو مراد سعید کا حلقہ ہے۔ عوام کس قدر نکل کر یہ بتا رہی ہے کہ پی ٹی آئی آج بھی زندہ ہے۔ 3 حکومتیں کرنے کے باوجود اگر آج تحریک انصاف اس طرح مقبول ہے تو کوئی تو خاص بات ہے تحریک انصاف میں، جو کے پی کے لوگ اب بھی تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ناظرین، سہیل افریدی مسلسل عوام کے درمیان موجود رہ کر اس تحریک کو آگے بڑھا رہے ہیں، جس سے آنے والے دنوں کی سیاسی صورتحال کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب وادی تیرا میں آپریشن کے حوالے سے بھی سوالات اٹھے، جہاں ایک بریفنگ میں کہا گیا کہ خیبر پختونخوا حکومت اس معاملے میں آن بورڈ ہے، یعنی کہ سہیل افریدی کے اوپر تمام معاملات گرانے کی کوشش کی گئی ہے۔ سہیل افریدی آن بورڈ ہیں، کے پی کے حکومت ان کی مرضی سے آپریشن کیا جا رہا ہے، ان کی رضامندی اس آپریشن میں شامل ہے، اور یہ بات طلال چودھری نے کی تھی، اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے اس بات کو سیکنڈ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ طلال چودھری ایک ذمہ دار وزیر ہے، وہ ایک ذمہ دار عہدے کے اوپر ہیں اور درست بات کر رہے ہیں۔ یعنی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے طلال چودھری کی بات کو درست مانا اور جواب کو تھوڑا گھما کر دیا۔ یہاں پر ڈی جی آئی ایس پی آر کو چاہیے تھا کہ اگر کے پی حکومت آن بورڈ ہے تو کھل کر کہتے کہ جی کے پی حکومت آن بورڈ ہے، ہمارے ساتھ ہے، اگر نہیں تو پھر کھل کر جواب دیتے، گھمانے کا کیا فائدہ ہے۔ تاہم خیبر پختونخوا حکومت نے اس معاملے کو عوام کے سامنے آ کر نسبتاً بہتر انداز میں ہینڈل کیا، اور عبدالغنی افریدی کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا کہ اگرچہ آپریشن ان کی صوابدید نہیں ہے، ان کی مرضی سے نہیں ہو رہا، لیکن وہ اپنے لوگوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے۔ اسی دوران رات گئے اسلام آباد سے وزیر اطلاعات و نشریات کی جانب سے ایک حیران کن بیان سامنے آیا، جس میں کہا گیا کہ ان خبروں کا نوٹس لے لیا گیا ہے جن میں یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ وادی تیرا کو فوج کے احکامات کے اوپر خالی کروایا جا رہا ہے۔ اس بیان میں ان دعووں کو بے بنیاد بدنیتی کے اوپر مبنی اور عوام میں خوف و ہراس پھیلانے کی کوشش قرار دیا جا رہا ہے کہ یہ کے پی حکومت اپنی طرف سے سب کچھ کر رہی ہے، اور واضح کیا گیا کہ وفاقی حکومت اور مسلح افواج کی جانب سے وادی تیرا کو خالی کرانے کا کوئی حکم جاری نہیں کیا گیا۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا کہ 26 دسمبر 2025 کے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے صوبائی حکومت یا کسی عہدیداران کی جانب سے ایسا کوئی بیان جو نقل مکانی کو مسلح افواج سے جوڑے، سراسر غلط اور سیاسی فائدے کے لیے دیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لوگوں نے خود مناظر دیکھے، خود ویڈیوز دیکھی، لوگ اپنا سامان اٹھائے اتنی سخت سردی میں گاڑیوں میں پیدل نکل رہے ہیں اور علاقہ چھوڑ رہے ہیں، تو کیا وہ لوگ اپنی مرضی سے چھوڑ رہے ہیں؟ اتنی سردی میں کون اپنا علاقہ چھوڑتا ہے؟ اور یہی وہ مجموعی صورتحال ہے جو اس وقت خیبر پختونخوا کی سیاست اور اسٹریٹ موومنٹ کی سمت کو واضح کرتی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔